सुनो, यहाँ के हाकिम हम हैं। क्या ये हड्डियां फिर जिंदा होंगी? मजाक है। क्या वाकई तुम्हें लगता है कि मरने के बाद हम फिर से जिंदा किए जाएंगे? जब हम मिट्टी में मिल जाएंगे और हड्डियां पुरानी हो जाएंगी, तो कौन है जो हमें वापस लाएगा? कौन है जो ये कर सकता है? कोई नहीं। छोड़ो इन बातों को, ये बस किस्से हैं। ये सब पुराने लोगों की कहानियां हैं। हम आज भी ताकतवर हैं और कल भी रहेंगे। हमें किसी उन देखे दिन का खौफ मत दिलाओ। ये दुनिया ही सब कुछ है, यही जियो और यही मरो। हमें मत डराओ उस दिन से जो आना ही नहीं। बस यही जिंदगी है, मजे करो। हजारों साल पहले नहीं, बल्कि तकरीबन 1400 साल पहले अरब की सरजमीन पर जहालत का घना अंधेरा छाया हुआ था। कुरैश के सरदार अपनी दौलत और ताकत के नशे में चोर थे। और लाओ, आज की रात हमारी है। वो अल्लाह के रसूल का मजाक उड़ाते और कहते, अगर क़यामत आनी है तो आती क्यों नहीं? कहाँ है वो अजाब? अभी तक नहीं आया, अभी तक नहीं आया। मक्का के लोग अपनी खुशहाली में मगन थे। उनका मानना था कि ये जिंदगी बस खेल तमाशा है। उनके दिलों में क़यामत का, हिसाब किताब का कोई डर नहीं था। वो कहते थे, कौन है जो उन बिखरी हुई हड्डियों में जान डालेगा? ये कभी नहीं हो सकता। उन हालात में जब तकब्बुर हद से बढ़ चुका था, अल्लाह ताली ने जिब्राइल आमीन के जरिए एक ऐसी सूरत नाजिल फरमाई जिसने उनकी नींदें उड़ा दी। ये कोई आम बात नहीं थी, ये खबर थी इस गाशिया की, वो चीज जो सब पर छा जाने वाली है। अल्लाह ने अपने महबूब नबी से खिताब किया। अंदाज ऐसा था कि सुनने वालों के दिल दहल जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हल अताक हदीसुल गाशियह। क्या तुम्हारे पास इस छा जाने वाली आफत की खबर पहुंची है? ये सवाल सिर्फ सवाल नहीं था, ये एक झंझोड़ने वाली हकीकत थी। ये सूरत इस वक्त नाजिल हुई जब मक्का के काफिर जन्नत और जहन्नम का इनकार कर रहे थे। वो समझते थे कि उनकी दौलत उन्हें बचा लेगी। मेरा सोना मुझे बचा लेगा। लेकिन अल्लाह ने बताया कि उस दिन दौलत नहीं, आमाल काम आएंगे। इस दिन मंजर खौफनाक होगा। कुछ चेहरे ऐसे होंगे जो जिल्लत से झुके हुए होंगे। हम तबाह हो गए, कोई मदद करो। वो लोग जो दुनिया में बड़े बनकर घूमते थे, आज थके हुए और मांदे हाल होंगे। अल्लाह ने फरमाया कि ये लोग नारक और हामिया में दाखिल होंगे। मत सोचिए, वो सरदार जो दुनिया में नरम बिस्तरों पर सोते थे, कुरान बताता है कि वहाँ उन्हें पीने के लिए आनिया मिलेगा। और खाने के लिए क्या वहाँ गोश्त होगा, फल होंगे? नहीं, वहाँ जरिया होगा, एक ऐसा कांटेदार और जहरीला खाना जो ना मोटा करेगा और ना भूख मिटाएगा। ये क्या है? ये खाना है या अजाब? ये सजा उनकी है जो दुनिया में गरीबों का हक मारते थे और अल्लाह की निशानियों को झटलाते थे। दूर हटो, ये सब मेरा है। लेकिन तस्वीर का दूसरा रख भी है। जैसा कि हमने शुरू में कहा, जो लोग अल्लाह से डरते हैं उनका अंजाम मुख्तलिफ होगा। इस दिन कुछ चेहरे तरोताज़ा और खुश होंगे। सब तारीफ अल्लाह के लिए है, हम कामयाब हुए। वजूह यौमइज़ नाइमा, ये वो लोग होंगे जिन्होंने दुनिया की मुश्किलात पर सब्र किया। आज वो अपनी कोशिशों पर राजी होंगे। उनके लिए जन्नत व आलिया होंगे। वहाँ कोई बेकार बात सुनाई नहीं देगी। वहाँ बहते हुए चश्मे होंगे, ऊंचे तख्त होंगे। सुभान अल्लाह, कितना हसीन मंजर है। और पानी के कोजे रखे हुए होंगे।
ریشم کے قالین بچھے ہوں گے۔ یہ وہ انعام ہے جو اللہ نے اپنے فرمان برداروں کے لیے تیار کیا ہے۔ مکہ کے کفار یہ سب سن کر حیران ہوتے، وہ کہتے یہ سب کیسے ممکن ہے؟ اتنی بڑی جنت، اتنی خوفناک جہنم؟ تو اللہ نے انہیں ان کی ہی آنکھوں کے سامنے موجود نشانیوں کی طرف متوجہ کیا۔ یہ وہ حصہ ہے جہاں انسان کی عقل کو دعوت دی گئی ہے۔ اللہ سوال کرتا ہے افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت یہ اونٹ کو نہیں دیکھتے کہ وہ کیسے پیدا کیا گیا؟ اسے کس نے بنایا؟ بے شک وہ عظیم ہے۔ عرب کے لوگ اونٹ کے بغیر زندگی کا تصور نہیں کر سکتے تھے۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ جس رب نے اونٹ جیسا جانور بنایا جو ریگستان کی سختی برداشت کر سکے، کیا وہ رب تمہیں دوبارہ زندہ نہیں کر سکتا؟ وإلى السماء كيف رفعت اور آسمان کو نہیں دیکھتے کہ کیسے بلند کیا گیا؟ بغیر ستون کے کھڑا یہ نیلا آسمان کیا یہ خود بن گیا؟ اور پہاڑوں کی طرف دیکھو، وإلى الجبال كيف نصبت وہ پہاڑ جو زمین پر میخوں کی طرح گڑے ہوئے ہیں۔ سموج کی قوم انہی پہاڑوں کو تراش کر گھر بناتی تھی، مگر انہیں بنانے والا رب کتنا طاقتور ہوگا۔ اور زمین کو دیکھو کیسے بچھا دی گئی۔ یہ تمام نشانیاں چیخ چیخ کر کہہ رہی ہیں کہ ایک خالق ہے اور وہ حساب لینے پر قادر ہے۔ کیوں؟ تاکہ لوگوں کو ہر ہفتے ہر خوشی کے موقع پر یاد دلایا جائے کہ اصلی خوشی جنت کی ہے اور اصلی غم جہنم کا ہے۔ امام ابن کثیر اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ یہ نشانیاں اونٹ، آسمان، پہاڑ اس لیے بیان کی گئیں کیونکہ عرب کے بدو کی نگاہ صبح اٹھتے ہی انہی چیزوں پر پڑتی تھی۔ اللہ نے ان کے روزمرہ کے منظر کو اپنی توحید کی دلیل بنا دیا۔ اللہ نے آخر میں اپنے نبی کو تسلی دی اور فرمایا فذكر انما انت مذکر آپ نصیحت کرتے رہیے، آپ تو صرف نصیحت کرنے والے ہیں۔ اے نبی، آپ ان پر داروغہ نہیں ہیں، آپ کا کام صرف سچ پہنچانا ہے، ہدایت دینا اللہ کا کام ہے، اور جو منہ پھیرے گا اور انکار کرے گا تو اللہ اسے بڑا عذاب دے گا۔ ان الینا ایابہم ثم ان علینا حسابہم بے شک انہیں ہماری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے، پھر ان کا حساب ہمارے ہی ذمے ہے۔ دوستو، یہ تھی سورۃ الغاشیہ کی کہانی اور اس کا پیغام۔ مکہ کے وہ سردار جو خود کو خدا سمجھتے تھے آج مٹی کا ڈھیر بن چکے ہیں۔ لیکن یہ سورت آج بھی ہم سے وہی سوال کر رہی ہے، کیا ہم نے اونٹ، آسمان اور پہاڑوں کو دیکھ کر کبھی سوچا، یا ہم بھی بس دنیا کی دوڑ میں بھاگے جا رہے ہیں؟ قیامت کا دن، وہ غاشیہ یعنی چھا جانے والی مصیبت آ کر رہے گی۔ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ اس دن آپ کا چہرہ خوفزدہ ہوگا یا کھلا ہوا۔ امید ہے آپ کو قرآن پاک کی اس عظیم سورت کی تفصیلات اور اس کا پس منظر سمجھ آیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر ضرور کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی غفلت کی نیند سے جاگ جائیں۔ ہم ایک اور سورت یا نبی کے واقعے کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ وہ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔